बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। शहबाज शरीफ साहब 23वें मुल्क के वज़ीर आज़म जो हैं आज मुंतखब हुए और उसके बाद उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब भी हुई। इंटरेस्टिंगली हुआ ये कि आरिफ अलवी साहब जो हैं वो अलील हो गए और वो छुट्टी पे चले गए और अल्टीमेटली जो सीनेट के चेयरमैन हैं कायम मकाम सदर की हैसियत से उन्होंने हल्फ जो है वो शहबाज शरीफ से लिया। उससे पहले शहबाज शरीफ साहब ने जब अपना 174 वोट जो हैं वो सिक्योर किए नेशनल असेंबली के अंदर, तो वहाँ पे एक उन्होंने पॉलिसी स्टेटमेंट जो है बहैसियत वज़ीर आज़म उन्होंने दी और उसमें ज़ाहिर है कि मुल्क की जो माशी सूरत हाल है उसके हवाले से भी उन्होंने बात की। इसके अलावा जो ख़त है, जो बुनियाद बनी है तमाम इस वक्त जो मामला ख़राब हुआ है, PTI जो ये समझती है, इमरान खान साहब ये समझते हैं कि अमेरिका की साजिश के तहत उनको उतारा गया है और जो ये मुतहद्दा अपोजिशन जो फॉर्मर थी अब जो नेचुरली गवर्नमेंट के अंदर है, इन्होंने एक साजिश के तहत PTI की गवर्नमेंट को ख़त्म किया। उसका हवाला उन्होंने दिया शहबाज शरीफ साहब ने कि जो सिक्योरिटी की पार्लियामेंट्री कमेटी है जिसमें अंदर सर्विसेज चीफ को भी बुलाया जाएगा, जिसके अंदर DGI को भी बुलाया जाएगा, जो लिखने वाले सफ़ीर हैं उनको भी बुलाया जाएगा और एक इन कैमरा जो है सेशन होगा जिसके अंदर दूध का दूध और पानी का पानी होगा। और अगर ये प्रूफ हो गया कि अमेरिकन या बाहर की कोई भी ताकत इमरान खान साहब की हुकूमत को हटाने में शामिल थी तो वो अपने इस ओहदे से यानी वज़ीर आज़म के ओहदे से मुस्ताफ़ी हो जाएंगे, इस्तीफ़ा दे के घर चले जाएंगे। सो नेचुरली इस मामले के ऊपर तो ज़रूर जो है तहकीकात होनी चाहिए क्योंकि कौम जो है वो जानना चाहती है, ख़ुसूसन जो PTI के जो डाई हार्ड वर्कर्स हैं वो इस वक्त ये समझते हैं कि इमरान खान साहब को एक बाकायदा साजिश के तहत जो है वो हुकूमत से चलता किया गया है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी ऐलान किया कि जो पेंशन लेने वाले हैं 10% उसके अंदर उन्होंने इजाफे का ऐलान किया। जो मिनिमम वेज है वो 25,000 होगी। इसी तरह उन्होंने कहा कि 10% इजाफा जो है वो तनख्वाहों में उन मुलाजमीन के लिए हैं जो कि लाख रुपए से कम अपनी आमदनी जो है वो जनरेट करते हैं पर मंथ। उसके अलावा इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर भी बात की। ये सब मामला जो हैं इसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन इंटरेस्टिंगली जो अपोजिशन अब जो अपोजिशन जिसको हम कह सकते हैं यानी फॉर्मर गवर्नमेंट PTI ने जाते जाते शाह महमूद कुरैशी जो कि प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट थे उन्होंने अपने पूरी पार्टी इन मैस जो है पार्टी का जो है वो इस्तीफ़ा जो है उन्होंने ऐलान किया कि हम मुस्ताफ़ी होते हैं कौमी असम्बली से, हम इस निज़ाम के साथ नहीं चल सकते। और ख़बरें ये भी आ रही हैं ज़ाहिर गवर्नर KP ने भी रिज़ाइन कर दिया है, इसी तरह गवर्नर जो सिंध है उन्होंने भी रिज़ाइन कर दिया है। और ख़बरें ये आ रही है कि PTI आगे चल के KP और इसी तरह जो है पंजाब असम्बली के अंदर जो मेम्बरान हैं उनके सिंध के अंदर जो हैं बलूचिस्तान के अंदर इन मैस अगर वो रिजिग्नेशन बाकी भी कर देते हैं तो डेफिनेटली ये बाय इलेक्शन जो है ये काफ़ी मुश्किल मरहला होगा। सो चैलेंजेस नए आने वाली गवर्नमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा है शहबाज शरीफ साहब के लिए, और फिर एक इत्तेहादी गवर्नमेंट को चलाना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। इन तमाम इश्यूज़ पे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर बैरहमान तंगी साहब, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं, बहुत शुक्रिया तंगी साहब आपने हमें टाइम दिया। लालचंद मली साहब हैं, आप PTI के मरकज़ी रहनुमा हैं, फॉर्मर MNA, हम इनको फॉर्मर तो नहीं कहेंगे अभी, तो ज़ाहिर है कि इनकी जो रेजिग्नेशन है वो कोई ख़बर इस तरह से नहीं आई कि एक्सेप्ट हो चुके हैं। बहुत शुक्रिया आपका भी। और PMLN के अली गौर साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे थोड़ी देर के अंदर। लालचंद मनी साहब, आपसे बात का आगाज़ करते हैं। मुझे ये बताइएगा कि आप यानी प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये जो फैसला किया है, आप लोगों ने जो रिज़ाइन किया नेशनल असम्बली से, इस तरह का एक फ़ैसला आप लोगों ने 2014 के अंदर भी किया था, लेकिन बाद में फिर आप लोग 4-5 माह के बाद वापस आ गए, मराद भी ले ली सारी और तनख्वाहें भी ले ली। अब की सूरत हाल क्या होगी आप लोगों की? आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए कि प्राइम मिनिस्टर ने आज एक फैसला किया, बल्कि हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी ने फैसला किया और हमने कि हम इस्तीफा दे दें और हमने राइटिंग में इस्तीफा दे दिया। उसके बाद हमने देखिए 2014 में जो हुआ था वो ये हुआ था, हमने राइटिंग में इस्तीफा जमा कराए थे, असेंबली में जाके इस्तीफा नहीं दिए थे। इस दफा हम असेंबली में गए हैं और असेंबली में जाकर खड़े होकर हमने इस्तीफा दिए हैं और उसका ऐलान किसी और ने नहीं, हमारे वाइस चेयरमैन
मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब ने किया है, जबकि आपने ये कहा है कि जो हमने मराद ली थी, हमने मराद नहीं ली थी। हमें जो भी उसमें सैलरीज वगैरह वो मिली थी, हमने वो शौकत खाना में सबने, मैंने नहीं, सब नहीं, आप लोगों ने ले ली थी ना, बाकी आप जिसको मर्जी है दें, भले जाके बाहर कोई आप जो है वो किसी को 100 देंगे जो है खिला दें, बट आप लोगों ने सैलरी तो ले ली थी ना बहैसियत मेंबर। दैट इज इंपॉर्टेंट, यू नो। आप टेक्निकलिटीज में चले गए ना, देखें सर, आप रियासत पाकिस्तान और टैक्स पेयर मनी तो आपने लिया ना, असली बात ये है। देखें, हमने नहीं ली, नहीं, वो शौकत खान हमको हमने नहीं दिए थे, वो हमने प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में दिए थे और हमने रियासत को ही वापस किए थे। चलें, ठीक है। अब दूसरी बात पे आ रहा हूं कि आज ख्वाजा आसिफ साहब, ख्वाजा साद रफीक साहब का एक बयान आ रहा था, थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था कि हम पीटीआई को एंगेज करेंगे और सियासी बातचीत करेंगे और कोशिश करेंगे वो इस्तीफा वापस लें। देखें, मैं इसको क्लियर करना चाहता हूं कि ये इस्तीफा जो है वो फ्लोर ऑफ द हाउस दिया गया है और उसमें कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है कि हमें ये फौरी तौर पर डिसीट करें और उसको प्रोसेस करें और उसको इलेक्शन कमीशन को कहें कि हमें डी नोटिफाई कर दें। चलें, तंगी साहब, सबसे पहले तो मुझे ये काइंडली बता दें कि ये जो तहकीकात के हवाले से जो फैसला किया है नए वजीर आजम ने, आप समझते हैं कि ये बहुत जरूरी है? बिकॉज ये एक बयानिया लेके पीटीआई जो है वो अवाम के पास जा रही है और आने वाले इलेक्शन में भी इसी बयानिए को लेके वो एंटाई अमेरिकन जो एक सेंटिमेंट है या बैरूनी मुदाखलत जो है पाकिस्तान के अंदर, उसको लेके वो अपनी आने वाले जो सियासत होगी उसको करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वही सर, थैंक यू सो मच। देखिए, जहाँ तक नौमंतखब वज़ीर आज़म ने अपनी पॉलिसी स्टेटमेंट में जो साजिश की बात की, जो लेटर की बात की, इसके लिए बिल्कुल सही किया, ताकि पता चले पाकिस्तानी अवाम को कि पीटीआई की जो सियासत है, चाहे वो अपोजिशन की सियासत हो, चाहे वो हुकूमत की सियासत हो, वो पाकिस्तान और पाकिस्तानी इदारों के लिए, जमहूरियत के लिए और पार्लिमान के लिए अच्छा शुगून नहीं है। तो ये एक पॉलिसी स्टेटमेंट तो बहुत अच्छा हुआ। आगे पता चलेगा कि भाई तकरीबन जब पीडीएम बनी 1 साल पहले, तो मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 3-4 ऑप्शन रखे कि हम बाकी जमातों ने कहा कि हम इस्तीफा देंगे, उसने कहा कि हम ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, उसने कहा था कि हम सेनेट इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करेंगे, लेकिन मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि नहीं, हम ज़िमनी इलेक्शन भी लड़ेंगे, हम सेनेट के इलेक्शन भी कंटेस्ट करेंगे और पूरी दुनिया को, इमरान को, पूरी दुनिया को एक्सपोज किया मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की पॉलिटिकल विजन ने कि 18 में से 17 ज़िमनी इलेक्शन पीडीएम के कैंडिडेट्स ने जीता और इसी तरह सेनेट के इलेक्शन में भी अपोजिशन की जमातों ने बहुत ज्यादा सेनेटर बना दी। अभी जब उस वक्त हमारा ये इशू था पीडीएम के साथ कि वो कह रहा था कि हम रिजाइन देंगे और मेरे चेयरमैन ने कहा कि नहीं, हम रिजाइन नहीं देंगे बल्कि हम अदम एतमाद की तरफ जाएंगे। तो 1 साल पहले इस पर कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश की गई थी कि ताकि हम किस वक्त इनके इत्तेहादियों के साथ, इनके जो जमातें उसको सपोर्ट करें, उनके साथ हम बैठ के और इस बात पे उनको कन्विंस करें कि इमरान पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पार्लियामान के लिए और पाकिस्तान की सालिमियत के लिए खतरा बनता जा रहा है। तो आज आपने देखा, इन लोगों ने पहले कहा कि हमारी मेनेस को खरीद रहे हैं, वहां सिन हाउस में बोली लगती जा रही है, अरबों रुपए के सौदे हो रहे हैं, लेकिन कल और आज पता चला कि किसी पीटीआई के एमएनए ने हमें वोट नहीं दिया, बल्कि उन लोगों ने जो इनके साथ कल तक इत्तेहादी थे, वो उनके लिए नफीस थे, उनको वजारतें दी गई थे, उनके घरों पे जाके उनके पांव में पड़े थे और अपनी कुर्सी बचाने के लिए उसने हर वो काम किया है जो उसको डेमोक्रेटिक प्रोसेस में जेब नहीं देता है। मैं समझता हूं कि अगर आज प्राइम मिनिस्टर ने ओथ लिया है, मैं इस वक्त हुकूमत के एक हिस्सा हूं, तो हम बुर्दबारी से काम लेंगे। हम समझते हैं कि पार्लियामान को मजबूत करें। मैं इस रिजिग्नेशन पे इतना बता दूंगा कि पीटीआई का सर्वाइवल इसमें है कि वो पार्लियामान आए, वो अपोजिशन का। अच्छा तगी साहब, एक चीज, जी ठीक है, एक चीज तो मुझे ये बता दें कि अयाज सादिक साहब ने जब शहबाज शरीफ साहब अपनी तकरीर कर चुके
گو کہ وہ افطاری کا ٹائم بھی بڑا قریب آ رہا تھا، لیکن انہوں نے دعوت دی بلاول صاحب کو، اور ایک دم جو ہے وہ جیسے کسی مووی کے اندر نہیں ہوتے ڈرامائی انداز میں قاسم سوری صاحب جو ہیں وہ بیچ میں نبودار ہوتے ہیں، اور وہ ان کو یا صادق صاحب کو کرسی چھوڑنی پڑتی ہے اور کہتے ہیں جی کہ اجلاس جو ہے وہ 16 تک ملتوی ہو گیا. سو ڈو یو تھنک دیر واز اے کائنڈ آف اے کانسپریسی کہ اس طرح کا انہوں نے عمل کیا؟ دیکھیے میری بات سنیں، آرٹیکل 6 میں سمجھتا ہوں کہ جو پرائم منسٹر، ایکس پرائم منسٹر عمران اور یہ جو سوری ہے، اس کے تحت مقدمہ چلنا چاہیے. یہ دیکھیے یہ ملک ہم سب کا ہے. ہم نے حکومت میں سو مینی ٹائم ہم نے عمران کو کہا تھا کہ آج آپ یہاں بیٹھے ہیں، کل آپ یہاں بیٹھیں گے. آپ پارلیمان کو بھی توقیر نہ کریں، آپ آئین کے ساتھ مت کھیلیں، آپ آئین شکن نہ بنے. ابھی جس طریقے سے وہ آیا تھا وہ سلیکٹڈ تھا، ابھی وہ چلا گیا، وہ آئین شکن کے طور پہ اس کے اوپر لیبل لگا. میں سمجھتا ہوں کہ چاہے وہ پریزیڈنٹ بیمار ہو جاتے ہیں یا کم سمسوری نمودار ہوتے ہیں، یہ تمام پاکستان کے لیے نیک شگون نہیں ہے، اور یہ پارلیمان کے لیے بھی صحیح نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں، میں اداروں سے اپیل کرتا ہوں آپ کے نیشنل ٹی وی کے پروگرام سے کہ قاسم سوری پر آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ چلائے، تاکہ آئندہ کوئی بندہ پاکستان کے آئین کے ساتھ نہ کھیلے. اس لیے کہ پاکستان کے 1973 کنسٹیٹیوشن جو ہے، یہ ہمارے بڑوں نے، پاکستان کی بڑی بڑی لیڈرشپ نے کنسنسس سے اس ملک کو آئین دیا ہے. اور آج اگر چلے میں ذرا جی ٹھیک ہو گیا. پی ایم ایل این کے جو لوگ ہیں ان سب کے جو امپورٹنٹ لوگ ہیں ان کے نمبرز شاید آف ہو چکے ہیں. حکومت میں آتے ہی اللہ کرے کہ ان کے نمبرز جو ہیں وہ آن ہو جائیں. لال چند صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ لوگ یہ کلیم کرتے رہے کہ یہ تو ایک ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے ڈی سیٹ کرنا چاہتے ہیں عمران خان صاحب کو، لیکن وہاں پہ تو سارے آپ کے جو اتحادی تھے وہ تھے، آپ کے اپنے لوگ تو وہاں پہ نہ اس دن انہوں نے ووٹنگ کے اندر شمولیت اختیار کی جب نو کانفیڈنس ہو رہی تھی جس رات کو، اور نہ آج وہ وہاں پہ کہیں آپ کو دکھائی دیے. وحید بھائی بات یہ ہے کہ یہ دونوں سیاسی پارٹیاں اتنی بے شرمی سے کام کرتی ہیں، جمہوریت کا مذاق اڑاتی ہیں، آئین کا مذاق اڑاتی ہیں اور پھر اس پہ فخر کرتی ہیں. یہ سمجھ سے بہت بالا تر بات ہے. بھائی وہی بنیاد بنے پولیٹیکل پارٹیز اگر ہماری ایم کیو ہمیں چھوڑ گئی یا اپنا بی اے پی چھوڑ گئی تو ان کا کہا کیا تھا؟ ہمیں ان کو کہا گیا کہ یہ ڈیفیکٹ کر گئے ہیں، پھر ان کے بیانات دلائے گئے، ان کو ٹی وی چینل سے بلا کے بیانات دلائے گئے کہ اب ان کے پاس اکثریت نہیں رہی ہے، اب آپ آ جائیں، اور پھر انہوں نے ان کو لے لیا. یعنی ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے ان کو لیا. اور پی ایم ایل این جو لیکن ان کا ووٹ تو استعمال نہیں کیا گیا نا لال صاحب، ان کا ووٹ تو نہیں استعمال کیا انہوں نے. دیکھیں ووٹ نہیں استعمال ہوا تو کیا ہوا؟ ووٹ ضروری. دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کی گورنمنٹ کے اندر موجود ہے، آپ لوگوں کی گورنمنٹ کے اندر اتنی اسٹرینتھ ہونی چاہیے تھی نا کہ اپنے اتحادیوں کو، چلیں اپنے ایم این ایز کو تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو تو پیسے ملے، لیکن اتحادیوں کو تو پھر آپ لوگ اپنے ساتھ جوڑ کے رکھتے نا، وہ بھی آپ نہیں کر سکے انفارچونیٹلی. نہیں تو اتحادی کوئی فری میں گئے ہوں گے، وہ بھی تو کوئی بات کر کے گئے ہوں گے نا. اچھا میں آپ کو دوسری بات پہ آتا ہوں. جب آپ کے پاس آئے تھے تو آپ نے ان کو کیا دیا تھا اتحادیوں کو؟ ہو چکی ہے. وہی صاحب آپ کی آواز مجھے نہیں آ رہی ہے. جی پلیز گو ایٹ. یہ لیٹر کی اب انویسٹیگیشن کرانا چاہتے ہیں. لیٹر کی انویسٹیگیشن ہو چکی ہے، لیٹر کیبنٹ میں پیش ہوا، لیٹر جو ہے نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں پیش ہوا، نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اعلامیہ آیا، اس میں کہا گیا کہ ڈیمارچ دیا جائے کیونکہ یہ بیرونی مداخلت ہے، وہ ڈکلیئر ہو چکا ہے. اب یہ نئی ڈرامہ بازی کریں گے. نہیں مجھے یہ بتائیں کہ کیا جو ایمبیسیڈر تھے، جی یہ تو ایمبیسیڈر کو نہیں، یہ تو ایمبیسیڈر کو بلا رہے ہیں نا، کیا ایمبیسیڈر خود آ کے انہوں نے تمام جو امپورٹنٹ پوزیشنز پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے سامنے انہوں نے کوئی جی یہ ججز کو بخش نہیں کرتے، یہ ججز کو بلیک میل کرتے ہیں. آپ نے دیکھی نہیں ججز کی کس طرح سے یہ ویڈیو لے کے آتے تھے؟ یہ تو آپ پری ججمنٹ دے رہے ہیں نا، یہ تو لال چند صاحب آپ تو پری ججمنٹ دے رہے ہیں کہ یہ ان کو بھی بلیک میل کر لیں گے. یہ تو پری ججمنٹ ہے نا، مطلب ایک ایمبیسیڈر کا کیا کام ہے کہ وہ اس کی ایک انویسٹیگیشن ہو چکی ہے. نہیں یہ جو بات آپ اگر کہتے ہیں یہی بات پھر آپ کے خلاف بھی جا سکتی ہے کہ آپ نے بھی اس کو پھر بلیک میل کیا ہوگا. ہم نے کہا تھا عدالت کو کہ آپ اس کی انکوائری کریں، اس پہ یہ کھڑے نہیں ہوئے. یہ پارلیمنٹ کی سپرمیسی میں یقین رکھتے ہیں. ہم نے تو پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا
کہ ان کیمرہ اجلاس کر لیں، لیٹر دیکھ لیں، انہوں نے کیوں منع کیا؟ یہ نہیں کہ یہ سمجھتے تھے اور ان کو ہر صورت میں یہ کرنا تھا، لیٹر دیکھنے کے تیار نہیں تھے کہ پرائم منسٹر بننے کے بعد ہی کور کرنا ہے، اب ان کا جو بھی ہوگا کور اپ ہوگا۔ اب پیپلز پارٹی کے اب کمال دیکھیں، قاسم سوری پہ جو پارلیمنٹ کی سپرمیسی کے لیے اس نے کام کیا، اس پہ آرٹیکل 6 لگانا چاہتے ہیں۔ جنرل پرویز مشرف جنہوں نے پورا آئین ہی خرد برد کر دیا، پورا اڑا دیا، ان کو انہوں نے سیلوٹ دے کے روانہ کیا، یہ قاسم سوری سے بدلہ لینا چاہتے ہیں۔ اب ان کو پتہ نہیں ہے آرٹیکل 6 کب لگتا ہے اور کہاں لگتا ہے، تو یہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اور آج پاکستان کا بلیک ڈے ہے، اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی کے لیے تو اتنا بلیک، سندھ میں لوگ آج بہت ہی غم میں ہیں، کیونکہ بلاول بھٹو نے کہا تھا کہ نواز شریف جو ہے وہ ضیاء الحق کا بیٹا ہے۔ آج جو نواز شریف کا اگر بیٹا والد اگر ضیاء الحق ہے، اس نے بے نظیر بھٹو کو یا شہید ذوالفقار بھٹو کو ہینگ کیا تھا، اور آج ان کے قاتلوں کے ساتھ انہوں نے اطاعت کیا ہے، تو سندھ کے لوگ بہت مایوس ہیں۔ چلیں میں ایک شارٹ بریک کوئکلی لے لوں۔ بہرمن صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں بریک کے بعد، ناظرین پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ تانگی صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا، کائنڈلی مجھے یہ بتا دیں کہ اتنے بڑے لیول پہ جب استعفے آ جائیں گے تو ڈو یو تھنک کہ گورنمنٹ کو پہلے تو ان کا جواب دے دیں؟ اعلان چند صاحب نے کہا کہ آپ جو ہے وہ بھٹو صاحب کے جو قاتل تھے ان کے ساتھ آپ نے ہاتھ ملا لیا ہے، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ دیکھیے وحید صاحب، جو میرے ایم صاحب ہے اس نے کہا بھٹو کے بیٹے کے ساتھ ہاتھ ملایا۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گڑی خدا بخش میں جو 4 قبریں ہیں اور اسی طرح ہزاروں ورکروں کے قبریں ہیں، تو یہ اس لیے ہیں کہ ہم نے اس ملک میں اسٹرانگ ڈیموکریٹک سسٹم کے لیے، پارلیمانی نظام کی مضبوطی کے لیے، پاکستان کی سالمیت اور بقا کے لیے اور پاکستان کے اداروں کی مضبوطی کے لیے ہم نے گڑی خدا بخش میں 4 قبریں بنائے ہیں۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ سلیکٹڈ پرائم منسٹر کو جب سلیکشن کے ذریعے وزارت عظمیٰ کرسی دی اور اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ میں پرائم منسٹر ہوں، اور وہ کنٹینر پہ بیٹھ کے اس نے 4 سال وزارت کی، وزارت عظمیٰ کی کرسی کنٹینر کے ذریعے چلائی۔ ہم پاکستان کے لیے اور پاکستان کے اداروں کی مضبوطی کے لیے ہم نے ہمیشہ سیاست کی ہے، اور اس ملک میں آج جو میرے ایم صاحب بیٹھے ہیں، آپ اینکر بیٹھے اور میں یہاں ایز اے سینیٹر بیٹھا ہوں، تو یہ شہید ذوالفقار بھٹو کی 1973 کنسٹیٹیوشن کی بدولت آج میں بھی آزاد ہوں اور آپ بھی آزاد ہیں۔ لیکن سلیکٹڈ پرائم منسٹر کو سلیکٹڈ میڈیا چاہیے تھا، سلیکٹڈ ادارے چاہیے تھے، سلیکٹڈ پارلیمان چاہیے تھا، جو آج اس رات 12 بجے ان کو پتا چلا کہ ان کو تپڑوں سے مار کر کے ان کو وزیر اعظم ہاؤس سے باہر بھگایا۔ یہ تپڑوں سے مارنے والا کیا چکر ہے جی؟ یہ بڑا چل رہا ہے، یہ کیا؟ آپ وہی سب سنیں جی، ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہم پارلیمنٹیرین ہیں، ہم جمہوری لوگ ہیں، اگر یہ ریزائن دیتے ہیں ہم پھر بھی کوشش کریں گے کہ فار دا سیک آف دس پارلیمان ہم ان کی او ایم این اے جو اس وقت میجورٹی ایم این ایز ریزائن نہیں دیتے ہیں، وہ ریزائن دینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ یہ میرے بھائی کو ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ ایک ایم این اے جب ریزائن دیتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ کار ہے۔ اس کا طریقہ کار وہی سب یہ ہے کہ وہ چیمبر میں بلاتے ہیں اسپیکر، وہ اسپیکر ان سے بات کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ پھر الیکشن کمیشن میں جاتے ہیں، الیکشن کمیشن پہ ڈیسیڈ کرتے ہیں۔ لیکن یہ وہی لوگ ہیں کہ آج سے کچھ سال پہلے اس نے ریزائن دیا تھا، اور پھر یہ بے شرم لوگ، جس نے ابھی مجھے کہا کہ یہ بے شرم لوگ ہیں، بے شرم لوگ ہم نہیں ہیں۔ ہم اس پارلیمان کی توقیر کے لیے ہم پھر بھی سمجھتے ہیں کہ ہم اپوزیشن لیڈر کی سٹیٹس کو بھی تسلیم کرتے ہیں، ہم اپوزیشن جماعتوں کی لیڈرشپ کی عزت بھی کرتے ہیں، اور ہم جب بھی حکومت چلاتے ہیں تو ہم اداروں کے ذریعے، ہم میڈیا پرسن کے ذریعے، ہم اپوزیشن لیڈرشپ کے ذریعے ہم اس سے مدد مانگ کے اپنے راستے متعین کرتے ہیں اور پاکستان کی خدمت کرتے ہیں۔ لیکن آج بھی یہ 2 دن سے یہ حکومت میں نہیں رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں کہ کیا ہوا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم حکومت میں کیا کرتے تھے، ابھی ہمیں اپوزیشن میں کیا کرنا چاہیے۔ آپ سیاست سیکھیں، آپ اپوزیشن کا کردار سیکھیں، آپ حکومت چلانا سیکھیں۔ اچھا تانگی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو خبر چل رہی ہے بلاول صاحب کے حوالے سے کہ ان کو فورن منسٹر بنایا جا رہا ہے، کیا یہ بات درست ہے؟ کوئی اس طرح کا کوئی معاملہ ہے پیپلز پارٹی کے اندر چل رہا ہے؟
देखिए मेरी बात सुने, आपको याद है कि जब नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बने थे तो पाकिस्तानी उम्मत मुस्लिमा की लीडर शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कश्मीर कमेटी की चेयरमैनशिप कबूल की थी। पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने कभी आना का सियासत नहीं किया है। हमने हमेशा ये सोचा है कि अगर सपोज मुझे कश्मीर कमेटी की चेयरमैनशिप देते हैं तो मैं इस पे अपना रोल प्ले करूं, और हमने क्या है, बीबी ने ये नहीं सोचा था कि मैं प्राइम मिनिस्टर तो तंगी साहब, इसका मतलब नवाज शरीफ आपकी मिसाल से लगता यह है कि बिलावल साहब को मुल्क का नया वजीर खारजा जो है बनाया जा रहा है। मैं समझता हूं कि अगर पाकिस्तान की जितनी भी अपोजिशन लीडरशिप थी जो इस वक्त हुकूमत में आए हैं, अगर वो समझते हैं कि एज ए फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो साहब एक कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले कर सकते हैं, तो मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा नेक शुगुन होगा, खुशहाली का दिन होगा। और जो शाह महमूद कुरैशी ने पाकिस्तान को तनहा किया है पूरी दुनिया में, इंशाल्लाह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। लेकिन शाह महमूद कुरैशी जो है वो तो शाह महमूद कुरैशी तो कह रहे थे कि ये कितना जुल्म होगा कि भुट्टो का नवासा और मोहतरमा शहीद का जो बेटा है वो एक वजारत खारजा पे मतलब बैठ जाएगा। हालांकि ये तो मेरा ख्याल है कि इज्जत का मकाम है, ये तो अच्छी बात है कि मुल्क को रिप्रेजेंट किया जाए। देखिए मेरी बात सुनिए वहीद साहब जी, 26 ईयर्स का भुट्टो, 26 ईयर का शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को पूरी दुनिया में एक मुल्क बनाया था। आज उसका अगर नवासा फॉरेन मिनिस्टर बन जाते तो ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के लिए आप देखेंगे कि जिस मुल्क को शाह महमूद कुरैशी ने दबोया था, तनहा किया था, उस मुल्क को इंशाल्लाह पूरी दुनिया में एक मुकाम हासिल होगा और वो लोग दुनिया पे बाहर करेंगे कि पाकिस्तान का फॉरेन। ठीक है, नौशीन इफ्तिखार ने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, शी इज अ मेंबर पार्लियामेंट, नेशनल असेंबली की मेंबर हैं और नून लीग की आप नुमाइंदगी करती हैं। नौशीन साहब, आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। थैंक यू वेरी मच। ये बताइएगा कि पीटीआई जो है वो इन मैस उन्होंने नेशनल असेंबली से रिजिग्नेशन का डिसीजन लिया है। सो डू यू थिंक कि अगर बाकी भी असेंबलियों से ये इसी तरह कर लेते हैं तो ये एक मामला जो है सियासी एतबार से मुश्किल नहीं हो जाएगा आप लोगों की गवर्नमेंट के लिए टू गवर्न? क्योंकि 350-400 अगर कॉन्स्टिट्यूएंसीज खाली हो जाती हैं सूबाई नेशनल असेंबली की, तो उस पर बाई इलेक्शन तो फिर एक पूरा एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज होगी। लेकिन जी ये इनकी अपनी मर्जी थी और आज एक कानून को जो है बालादस्ती मिली, आइन की बालादस्ती हुई, पाकिस्तान के कानून का तहफ़्फ़ुज़ हुआ। इनको चाहिए था खुले दिल से आते, ऑपोजिशन में बैठते और ये जो हमारे साथ करते आए हैं आज ये बर्दाश्त करते। हमारे जो लीडर हैं मैं कहूँगी प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, उन्होंने कहा है कि हम रिवेंज की सियासत नहीं करेंगे, हम इनके पे पर्चे नहीं कराएंगे, हम इनके लिए केसेस का मुरतब नहीं करेंगे, हम इनको एक ग्राउंड देते, ये हमारे साथ बैठते और पाकिस्तान के लिए काम करते, पाकिस्तान के आइन के लिए काम करते। लेकिन आज वो भाग गए हैं, जैसे वो हमेशा भागते आए हैं। तो उन्होंने ये आज प्रूव कर दिया है कि उनके नजदीक पाकिस्तान की कोई अहमियत नहीं, उनके नजदीक उर्दू की अहमियत। सो डू यू थिंक कि ये मतलब गवर्नमेंट जो है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर ये चले भी जाते हैं जेन्युइनली? बिकॉज 2014 में भी हमने देखा था इनको रिजाइन किया था इन्होंने, बट नेचुरली दे केम बैक टू द नेशनल असेंबली। तो अब आप समझती हैं कि अगर ये अभी भी वी आर एक्सपेक्टिंग अ यू टर्न, इमरान खान और उसकी जो सारा है काबीना टोला, अभी भी यू कैन एक्सपेक्ट अ यू टर्न, हो सकता है कल वापस आ जाए। लेकिन वो ये कहते हैं कि ये बैरूनी मुसल्लत की हुई गवर्नमेंट और इस पार्लियामेंट में हम वापस नहीं आएंगे। आई डोंट नो पार्लियामेंट को क्यों कह रहे हैं, वो तो 18 में तो कोई ऐसा मामला नहीं था जब ये पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूट हुई थी। तो देखिए जी, मैं बाहैसियत पाकिस्तानी और फिर पीएमएलएन की रिप्रेजेंटेटिव आज ये बात करना चाहूंगी कि आज पाकिस्तान को फौकियत मिली है। आज पाकिस्तान का नाम दोबारा जो है एक वर्ल्ड रैंक पे दोबारा उभर कर आएगा। इनको चाहिए था कि ऑपोजिशन बेंचेस में बैठते, लेकिन ये जो उन्होंने करार इख्तियार किया है वो डर से एनआरओ मांगते रहे। आज ये खुद भागे इलेक्शन अगर लड़ना चाह रहे हैं तो हम फिर भी तैयार हैं, लेकिन आईनी और जमहूरी तरीके के मुताबिक। ठीक हो गया। लालचंद मलिक साहब, आपने सुना है नौशीन साहिबा का पॉइंट ऑफ व्यू। ये मुझे बताएं कि इमरान खान साहब जो हैं नो कॉन्फिडेंस वाले दिन भी चले गए, फिर बल्कि वो आप लोगों ने तो तमाम एमएनएज ने उस वक्त तो आप लोगों ने रिजाइन भी नहीं किया था, ना ऐसी कोई बात की थी। जिस दिन नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है उसको मूव किया गया था, वहां पे सिर्फ अली मोहम्मद खान साहब को छोड़ के आप लोग सारे क्यों चले गए थे? ये कोई स्ट्रैटेजी थी
یا واقعی میں آپ لوگ جو ہے اتنے زیادہ افسردہ تھے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ آپ لوگ سارے ایم این ایز بھی چھوڑ کر چلے گئے علی محمد خان کو اکیلا؟ جی شکریہ. پہلے تو میں نوشی بہن کو میں بتانا چاہوں آج پاکستان میں ایک دفعہ پھر جو ہے بلیک ڈے ہے، اور صرف پاکستان کی کوئی کیا کہتے ہیں کوئی کامیابی نہیں ہوئی ہے جب جس شخص پہ 25 ارب روپے کی چوری کا الزام ہے اس کو وزیر اعظم جو ہے بنایا جا رہا ہے یا بنایا گیا ہے. اور اس ملک میں پنجاب ایک بہت بڑا صوبہ ہے، اس میں 6 کروڑ سے زیادہ لوگ رہتے ہیں، وہاں پہ کوئی ایک شخص اور نہیں ملا، صرف وہ حمزہ شہباز ملا جو ان کا بیٹا ہے، اور ان کو پورے پنجاب میں کوئی ایسا بندہ نہیں ملا جہاں پہ اس کو چوری کا الزام نہ ہو اور اس کو لگا دے. لیکن بات کی کہ ہم وکٹمائزیشن پہ یقین نہیں رکھتے، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے پولیٹیکل وکٹمائزیشن پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی نے ہی ہماری پولیٹکس میں انٹروڈیوس کی ہے، اور وہ انہوں نے ایک دوسرے پہ کیسز بھی انہوں نے ایک دوسرے پہ بنائے ہوئے تھے، ایک دوسرے کو یہ چور کہتے تھے اور یہ ایک دوسرے کے خلاف بہت زیادہ کام کرتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو اسٹریٹجی ہے ابھی ہم فوری طور پہ عوام کے پاس جا رہے ہیں، ہم جلد سے شروع کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ان کو جلدی جو ہے ہم ان کی حکومت یا ان کو مجبور کر دیں گے کہ یہ الیکشن میں آئیں اور بڑی پچ پہ ہمارے ساتھ کھیلیں. ریزگنیشنز میں کلیئر کر چکا ہوں کہ ہم نے استعفیٰ دے دیے ہیں اور فلور آف دا ہاؤس دیے ہیں، اس کو کسی ویریفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے. ویریفیکیشن کی ضرورت تب ہوتی ہے جب ہم کوئی پوسٹ کے تھرو کوئی چیز بھیجیں. اتنے بڑے ہاؤس میں جو پورا ہاؤس فل تھا، خواجہ سعد رفیق صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم پولیٹیکلی انگیج کرنے کی کوشش کریں گے. لال چند صاحب، یہ کیا عمران خان صاحب کی کوئی ایگو کا مسئلہ تو نہیں ہے کہ بھئی میں ایک پرائم منسٹر تھا اور مجھے اٹھا کے جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بنا دیا ہے اسی اسمبلی کے اندر؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ مطلب از اٹ اے کوسچن آف ایگو؟ ضد ہے؟ مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ اگر آپ سمجھتے ہوتے نہیں، لیکن مجھے یہ بتائیں نا کہ پرائم منسٹر کو پھر پارلیمنٹ کے اندر آنا چاہیے تھا نا، کم از کم آ جاتے. جو سپیچ جو ہے انہوں نے شاہ محمود سے کروائی ہے وہ خود کرتے وہاں پہ. بھائی صاحب، شاہ محمود جو ہے وہ پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ تھے، وہ اناؤنس کرنے آئے تھے بائیکاٹ، اور انہوں نے بائیکاٹ اناؤنس کیا. اور خان صاحب کا وہاں پہ ہونا، جب ہم فیصلہ کریں، خان صاحب کا ایک بڑا اسٹیٹڈ اور بڑا کلیئر ویو تھا کہ جو شخص جو ہے جس میں 25 ارب روپے کی چوری کا الزام ہو، اور وہ ایک صبح آج اس کی ہیئرنگ تھی کورٹ پہ، صرف ضمانت پہ وہ کبھی رہا ہے، اور وہ ایک بین الاقوامی سازش کے طور اس کو لایا جا رہا ہے. میں ایسی نہ اسمبلی میں بیٹھ سکتا ہوں اور نہ ایسے شخص کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں. دیکھیں، ایسی ایکوزیشنز تو آپ کے ساتھ کاف لیگ والے تھے، کافی ایسے لوگ تھے جو آپ کی کابینہ کے اندر موجود تھے، وہ بھی تو کیسز بھگت رہے تھے. مطلب جب تک کسی کو پروف نہ کیا جائے، کورٹ اس کو کنویکٹ نہ کرے، اس کو تو آپ مطلب یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کسی بھی پروسیس کے اندر. آپ کی بات ٹھیک ہے بھائی صاحب، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ جو ملک کی سیکیورٹی کا معاملہ ہے، ملک کی آزادی کا معاملہ ہے، غلامی سے نکلنے کا معاملہ ہے، اس کو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل نے، جس میں پاک فوج کے تینوں سربراہ موجود تھے، انہوں نے اس کو اسٹیمپ کر دیا ہے. ہم نے اس کو کیبنٹ بھی پیش کیا ہے. اگر وہی لوگ آتے ہیں دوبارہ کسی پارلیمنٹری کمیٹی کے اندر تو اس کو آپ نہیں مانیں گے؟ دیکھیں، اب وہی لوگ ایک تو اعلامیہ جاری کر دیا، اب کیا نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ اگر آپ لوگوں کو دیکھیں، آپ لوگوں کو کسی پہ تو اعتبار کرنا ہوگا نا. ہمیں اعتبار ہے، پاک فوج پہ اعتبار ہے، وہ اس میٹنگ میں موجود تھے اور ان کے کنسنٹ سے ہی یہ اعلامیہ. ہم نے تو بھائی صاحب آپ بات سمجھیں، ہم نے تو کہا کہ ہم یہ خط ان کیمرہ سیشن میں پیش کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن یہ اپوزیشن اس میں قبول نہیں کیا. ہم تو اس کو پارلیمنٹ میں پیش کرنا چاہتے ہیں. اگر ان کیمرہ کریں گے تو آپ لوگ ایز اے اپوزیشن آئیں گے، آپ لوگ اس کمیٹی کے اندر آئیں گے. یہ انہوں نے غلط کام کیا نا، آپ لوگ تو نہیں کریں گے، آپ لوگ آئیں گے اس میں. دیکھیں، ہم اب اس کمیٹی میں حصہ نہیں رہے، ہم ایکس پارلیمنٹرینس ہیں، یہ پارلیمنٹری کمیٹی بلا رہے ہیں، اور ہم پارلیمنٹ سے ریزائن کر چکے ہیں. ہم پارلیمنٹ کی کسی پروسیڈنگ کا حصہ نہیں ہوگے جب تک نئے الیکشنز نہیں ہو جاتے، اور ہم انشاءاللہ چلیں ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور واپس آگے. جی بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. اجازت دیجیے گا ایک شارٹ بریک ناظرین کوئکلی لیتے ہیں، واپس آگے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. تنگی صاحب، مجھے کائنڈلی یہ بتائیے گا کہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک ہمارے جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں اور خاص کر جوڈیشری کے حوالے سے
कैंपेन्स चल रही हैं और बड़ी डेंजरस किस्म की कैंपेन्स हैं, डू यू थिंक कि सियासी मामलात के अंदर रियासती इदारों को इस हद तक स्कैंडलाइज किया जाना चाहिए? देखिए वही सब पाकिस्तानी सियासत में जो 74-75 इयर्स का है, मैं 1980 में पीपल्स फेडरेशन का प्रेसिडेंट था। 38 इयर्स के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और मेरी लीडर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने मुझे टिकट दिया और मैं सीनेटर बन गया 38 इयर्स के बाद। और ये 38 इयर्स मेरे ग्रास रूट लेवल का सियासत था, जो आज 41वां साल है मेरा और मेरी फैमिली के। 54 इयर्स मेरी पार्टी के साथ, और मेरे भाई की शहादत भी इस पार्टी में है, जो मेरा भाई बशीर तंगी एडवोकेट बीबी के साथ शहीद हो चुका है पिंडी में। हमने सियासत सीखी है बीबी से, और हमारी पॉलिटिकल जो एजुकेशन की है वो मेरी बीबी ने और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने। लेकिन हमने अपोजिशन को भी देखा है, हमने हुकूमत को भी देखा है, हमने मुख्तलिफ पार्टी को मुख्तलिफ शक्लों में देखा है, लेकिन किसी पार्टी ने इदारों को इतना बदनाम नहीं किया है, इदारों पे इतने इल्जामात नहीं लगाए हैं अपने कुर्सी के लिए, अपनी पर्सनल पॉपुलैरिटी के लिए, अपनी पॉलिटिकल स्कोरिंग के लिए, कि वो अगर पोजीशन में था तो उस वक्त भी इसने पार्लियामान पे लानत भेजी थी, उस वक्त भी इस आदमी ने हुंडी पे पैसे भेजने की बात की थी, उस वक्त भी इसने सिविल नाफरमानी की बात की थी, उस वक्त भी इसने पीटीवी पे हमला किया था। लेकिन जब हुकूमत में आए तो एज ए प्राइम मिनिस्टर आपको भी याद है और पूरी दुनिया को ये बात याद है कि किसी भी इंपॉर्टेंट इश्यूज पे जब कोई मसला आता था, चाहे वो तहरीक लब्बैक का मसला था, चाहे वो कोरोना का मसला था, चाहे वो कश्मीर का मसला होता, चाहे वो पार्लिमानी उमूर का मसला होता, तो ये सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर भाग जाते थे। होना ये चाहिए था कि एज ए प्राइम मिनिस्टर जब इसने ऐलान किया था कि मैं हर हफ्ते पार्लियामान आके मैं सवालात का जवाब दूंगा, लेकिन ये सेनेट में 4 सालों में एक दफा आया है और इसी तरह पार्लियामान में आके भाग जाता था। तो मैं समझता हूं कि आज भी अगर सोशल मीडिया के जरिए इदारों पे जो लेबल लगाते हैं, जो चार्जेस लगाते हैं, खुदा के लिए ये मुल्क है, ये हमारा मुल्क है। इनकी तो 3 बच्चे हैं, 2 बेटे और 1 बेटी, वो लंदन में बैठे हैं, इनका क्या है इस मुल्क में? लेकिन हमारी सियासत, हमारी जिंदगी, हमारे आबा-ओ-अजदाद और हमारे आने वाली नस्लें इस मुल्क में रहेंगे, इस मुल्क में सियासत करेंगे। लेकिन इसने पाकिस्तान के इदारों को मफलूज करके रख दिया, कभी उंगला उठाया, अपने घर की लोटी बनाने की कोशिश की है। लेकिन मैं समझता हूं कि आज के बाद पाकिस्तान के इदारे आजाद हो चुके हैं। पाकिस्तान के इदारे अपनी आजाद हैसियत में, अपने मैंडेट में पाकिस्तान की खिदमत करेंगे, और पाकिस्तान के इदारों ने इस मुल्क के लिए बहुत बड़ी कुर्बानियां दी है। मेरे आर्मी के बहुत नौजवान शहीद हो चुके हैं फॉर द लास्ट 10 ईयर्स, बहुत बड़े बड़े ऑफिसर शहीद होते जा रहे हैं। इसी तरह हर इदारे ने अपनी जिम्मेदारी पूरी की है, लेकिन इमरान ने पूरी दुनिया में हमारे इदारों को तबाह बर्बाद कर दिया। नौशीन साहबा आप लाइन पे हैं? नौशीन साहबा, लालचंद साहब काइंडली मुझे ये बता दें कि ये जो ट्रेंड चल रहे हैं पीटीआई के खासकर कुछ लोग हैं, उनके जो अकाउंट से इस किस्म की जो स्कैंडलाइजेशन चल रही है, डू यू थिंक कि ये फेयर है? मतलब दोनों जो इम्पोर्टेंट इदारे हैं, जुडिशरी और सिक्योरिटी के इदारों के खिलाफ। देखें वहीद साहब, मैं इमरान खान को फॉलो करता हूं। इमरान खान ने बड़ा वाज़े कहा, सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया है हम उसको कबूल करते हैं और मनोन कबूल करते हैं, और उसको हमने इंप्लीमेंट कर दिया। इदारों की बात, उन्होंने जब रिजाइन जब वो प्राइम मिनिस्टर हाउस छोड़े तो सिर्फ उनके पास एक डायरी थी, वो लेके वो निकले। उस वक्त भी उन्होंने कहा, उस दिन भी आप सबने रिपोर्ट किया कि मैं ना किसी को डीनोटिफाई कर रहा हूं, ना मैं ये सोच सकता हूं कि पाकिस्तान की फौज के खिलाफ कोई भी काम किया जाए। वो ये हो ही नहीं सकता कि इमरान खान पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ कोई नहीं। लेकिन आपके जलसों के अंदर जो बैनर लोगों ने उठाए हुए हैं, चाहे वो विद इन द कंट्री हो या आउटसाइड द कंट्री हो, आपका जलसा हो कल में कोई 4 नहीं, लेकिन नहीं, देखें लालचंद साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि फिर आपके वर्कर्स जो हैं या आपके जो ऑर्गेनाइजर्स हैं उनको आइडेंटिफाई करके ऐसे लोगों को फिर फर्क करें ना, उनको अगर रीट्वीट किया जाए। अब उस पे जी साहब उस पे आते हैं
चले ठीक है, आपकी बात ठीक है, लेकिन इदारों पे हमले किसने किए, सुप्रीम कोर्ट पे हमला किसने किया चले था? एक ने किए तो क्या सारों ने? यानी आप जब गवर्नमेंट में है तो आपने इदारों को कहना है कि वी आर ऑन द सेम पेज, कोई भी पार्टी हो, चाहे पीएमएलएन हो, पीपल्स पार्टी हो, आप हो, कोई भी पार्टी हो, लेकिन जब आप गवर्नमेंट से बाहर चले जाएं तो फिर आप जो है उनके ऊपर अटैक कोई भी करे तो दिस इज नॉट फेयर। वहीद साहब, आई एम टेलिंग यू, मैं आपको बता रहा हूं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की पॉलिसी है। मैं उनकी पॉलिसी स्टेटमेंट दे रहा हूं, आप मुझे कंप्लीट करने दे आधे मिनट में ना जी प्लीज। कि हम किसी इदारे पे ना इसको अप्रूव कराते हैं, ना किसी इदारे के खिलाफ हैं, ना ही किसी इदारे के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी कारकुन उनके खिलाफ लिखे। ये बात होगी फाइनल। लेकिन अब सुने ना, ये ईंट से ईंट बजाने की बात हमने की थी, सुप्रीम कोर्ट में हमला हमने किया था। ये जो अभी रिसेंटली मुझे किसने निकाला, क्या ये इन्होंने पीडीएम में जब कह रहे थे तो नवाज शरीफ इदारों के सरबराहों के नाम लेके नहीं कह रहे थे कि उन पर तनकीद नहीं करते थे, तो हमेशा इन्होंने इदारों को ये किया है, डिफेम किया है। हम ऐसा करने का सोच भी नहीं सकते। अब ये इनकी प्राइम मिनिस्टर ने ले लिया है हलफ, ये पीपुल्स पार्टी और नून लीग दोनों क्लेम कर रहे थे कि हमने ये मुल्क जो है आईएमएफ के पास गिरवी रख दिया है, स्टेट बैंक को हमने आईएमएफ के पास जो कानून पास हुआ था उसके तहत रख दिया है, हमने मिनी बजट पास किया था उस पर इन्होंने शदीद एतराज किया था। तो मैं उम्मीद रखता हूं कि ये पहले इजलास में ये तीनों कम से कम, मुझे और याद आएंगे तो बता दूंगा, ये तीनों कानून जो है वापस ले लेंगे। और आखिरी बात जो इस सिलसिले में करना चाहूंगा वो ये कि ये इनका जो ये मैरिज ऑफ कन्वेंस है, ये 10-15 दिन से ज्यादा नहीं चलनी। आज एमक्यूएम ने शदीद एहतजाज किया है, उन्होंने कहा है कि भाई जो हमारा तो नाम ही नहीं है कि हमसे मुआहदा किया था वो कहीं पे जाहिर नहीं हुआ है। इसी तरह अभी जरदारी साहब में और मौलाना साहब में सदर कौन बनेगा की चेयर गेम शुरू हो गई है, और ये गेम जो है इनको लेके डूबेगी। इनके लिए भी बहुत बेहतर ये है कि ये अवाम में आ जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला करें और जमहूरी तरीके से आए, वरना इनको कोई फायदा नहीं होना है। जी तंगी साहब, आखिरी कमेंट आपका। देखिए मेरे भाई जमहूरियत की बात करते हैं, मैं नहीं समझता हूं कि जमहूरियत इसको किसने सिखाई है। अगर ये इमरान के करतूत को या इमरान के रोल को जमहूरियत कहते तो आई एम सॉरी टू से, जमहूरियत ये नहीं है। जमहूरियत ये है कि आज इमरान यहाँ पोजीशन लीडर की हैसियत से बैठ के इस पार्लियामान की तौकीर में इजाफा कर लेते। हम बैठे हैं और हमारे अपोजिशन लीडर के साथ हाथ मिलाना, आपने कहा था कि हमारी बेइज्जती है। हम समझते हैं कि आपके लीडर गंदम स्कैंडल, चीनी स्कैंडल, मेडिसिन स्कैंडल, वैक्सीनेशन स्कैंडल, रिंग रोड स्कैंडल, एलएनजी स्कैंडल, लेकिन फिर भी शुगर स्टैंड वाले सब आपके साथ आ गए अभी ना, हमने तो डाल दिया, आपने ले लिया उनको। हम फिर भी हाथ मिलाएंगे, फिर भी हम आपके साथ बैठेंगे, इसलिए कि जमहूरी रवायात में अपील के बगैर आप कानून साजी नहीं कर सकते हैं। हम समझते हैं कि सेनेटर बैरमत तंगी साहब बहुत शुक्रिया, टाइम खत्म हो गया। लालचंद मलिक साहब आपका भी शुक्रिया और नौशीन इफ्तिखार साहब आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन, कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।